अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो कोई ये 5 ख्वाब देखता है और जिससे ये 5 ख्वाब नजर आते हैं तो वो अल्लाह तबारक व ताला के बहुत ज़्यादा करीब हो जाता है और अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से मिलने वाले इनामात जो है उसकी तरफ उसको इशारा दे दिया जाता है। तो वो कौन से ख्वाब है और हमें कैसे पता चलेगा कि ये ख्वाब हमारा सच्चा है या झूठा है, और हमें अपना ख्वाब किसको बयान करना चाहिए और किसे नहीं बयान करना चाहिए, ये सारी चीज़ें आज अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे पहली चीज़ कि ख्वाब की 3 सूरतें हैं। ख्वाब 3 तरह के हैं। एक तो ख्वाब वो आता है कि जो एक ख्याली ख्वाब होता है, या जो इंसान दिन भर में जो कुछ सोचता रहता है, कभी जिस चीज को चाहता है या जिस चीज में लगा रहता है और उस चीज को दिन भर सोचता रहता है, तो फिर उसी तरह के ख्वाब उसे नजर आते हैं। तो कभी तो घबरा जाता है, कभी ऐसा लगता है कि मैं किसी से मोहब्बत कर रहा हूं या कुछ और देखता है वो। तो जो चीज वो दिन भर में सोचता है और उसके दिमाग में जो चीजें गर्दिश कर रही होती है वही उसे ख्वाब में नजर आता है। तो ये सिर्फ एक ख्याली और तवहुमाती एक ख्वाब है, ठीक है। दूसरी चीज कि दूसरा ख्वाब वो होता है जो शैतानी होता है। शैतान की तरफ से उल्टे सीधे वसाविस और उल्टे सीधे ख्यालात और उल्टे सीधे ख्वाब, कि जिस तरीके से इंसान को ज़ाहिरी एतबार से और बेदारी के आलम में, बेदारी की हालत में उसके दिल में, उसके दिमाग में बुरे ख्यालात पैदा होते हैं या बुरे वसवसे उसे आते हैं या बुराइयों की तरफ उसका दिमाग, उसका दिल, उसका ज़हन माइल होता है, राग़िब होता है। तो इसी तरीके से ख्वाब में भी शैतान आकर के इंसान को परेशान करने की कोशिश करता है और फिर वो देखता है कि मैं कुछ बुरा कर रहा हूँ या मेरे साथ कुछ बुरा हो रहा है या मेरे साथ गलत हो रहा है। इस तरह के ख्वाब वो देखता है और उसे नजर आते हैं। तो जब इस तरीके का ख्वाब हम देखें तो फौरन जब भी हमारी नींद खुल जाए तो फौरन जो है अल्लाह तबारक व ताला से शैतान मरदूद से जो है शैतान मरदूद की पनाह मांगे कि अल्लाह मैं शैतान मरदूद से पनाह चाहता हूँ, और आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ करके और जो है अपने ऊपर दम कर लिया करे या फिर जो है बाएं तरफ थुतकार दिया करे, ठीक है। हाँ, अगर बुरा ख्याल आ रहा है, डरावना जो है ख्वाब आ रहा है। तीसरा ख्वाब कि अल्लाह तबारक व ताला बाज़े मर्तबा अपने बंदे को जो चीज़ उसे मिलने वाली होती है, और अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे को किसी चीज़ की जब खुशखबरी देने वाला होता है तो उसे वो चीज़ ख्वाब में नज़र आ जाती है। दूसरी चीज़ कि हमें अपना जो ख्वाब है, चाहे वो ख्वाब अच्छा हो या बुरा हो, तो अपने ख्वाब को अपने रिश्तेदारों के सामने, अपने ख्वाब को अपने दोस्तों के सामने नहीं बयान करना चाहिए। आपने अच्छा ख्वाब देखा है और बेहतरीन ख्वाब देखा है, अब उस अच्छे ख्वाब को अगर आप बयान कर रहे हैं तो हो सकता है कि जिसके सामने आप बयान कर रहे हो वो आपका हासिद हो, हसद करने वाला हो, और वो आपको इस ख्वाब की बुनियाद पर आपको कोई नुकसान या तकलीफ पहुंचा दे। जैसे कि कुरान करीम के अंदर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का जिक्र है, फरमाया कि या बुनय्या ला तक़सुस रुयाका अला इख्वतिक, अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि ए मेरे प्यारे बेटे, आप अपने इस ख्वाब को अपने भाइयों के सामने जिक्र न करना, वो आपसे दुश्मनी करेंगे, आपसे हसद करने लगेंगे। बेटे को मना किया है कि अपने इस ख्वाब की ताबीर जो है, अपने इस ख्वाब को बयान न करना, क्योंकि ख्वाब बड़ा अच्छा है और इस अच्छे ख्वाब पर आपके भाई आपसे दुश्मनी करने लगेंगे। तो ये बातें समझ में आ गई। अच्छा, वो 5 ख्वाब क्या है कि जो हमें नजर आए तो एक अच्छे ख्वाब होते हैं और बेहतरीन ख्वाब होते हैं कि जो इस बात की तरफ इशारा मिलता है, इस बात की तरफ अलामत है
کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے بہتر کرے گا، اور اسی طریقے سے بندہ اللہ تبارک و تعالی سے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے۔ تو سب سے پہلا خواب کہ خواب دیکھنے والا جو خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ خدا کو یاد کر رہا ہے، اللہ کا ذکر کر رہا ہے اور اللہ کو یاد کر رہا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے گناہوں اور برائیوں سے اس کی پاکیزگی ہے، اور خدا اس کی توبہ قبول کرتا ہے اور اسے معاف کر دے گا۔ یعنی جو اللہ کو یاد کر رہا ہے، اللہ کا ذکر کر رہا ہے، تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اس کی برائیوں کو ختم کر دے گا، اور اللہ تبارک و تعالی اسے پاک صاف کر دے گا۔ تو اس بات کی طرف اشارہ اور دلیل ہے۔ دوسرا خواب کہ خواب میں اگر کسی نے دریا دیکھا تو خدا کے قریب ہونے اور ان تمام حرام کاموں سے دور رہنے کی طرف اشارہ ہے جو ماضی میں انسان کرتا تھا۔ ہوتا ہے نا انسان سے کہ جو ہے گزشتہ میں اس سے کئی خطا ہو گئی، کئی گناہ اس سے ہو گئی، کئی نافرمانیاں اس سے ہو گئی، اور اب وہ نیکیوں پر آ گیا ہے، وہ پابندی کے ساتھ نماز بھی پڑھتا ہے، قرآن کی تلاوت بھی کرتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ اللہ کا ذکر کرنے کے اندر بھی مشغول ہے، اور ایسی صورت میں وہ خواب دیکھ رہا ہے کہ خواب میں اس نے دریا دیکھا، تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور آئندہ وہ نیکی کے راستے پر چلتا رہے گا۔ اسی طریقے سے تیسرا خواب کہ اگر کوئی دیکھتا ہے کہ خواب میں کہ قرآن کریم کو اس نے دیکھا تو جو ہے اس کے روزی میں برکت اور وسعت، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو زیادہ مال عطا فرمائے گا اور نیکی حاصل کرنے کی طرف اشارہ ہے۔ یعنی قرآن کریم کو خواب میں دیکھنا ہدایت کی طرف، اور اسی طریقے سے نیکی کی طرف آنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے رزق عطا کرے گا، اس کے رزق میں برکت عطا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا، اور اس کی جو تنگی ہے اسے دور کر دے گا۔ اسی طریقے سے اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے اپنے بزرگوں کو، اللہ والوں کو اور ولی اللہ کو خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ کوئی بزرگ ہے، اللہ والا ہے، یا جسے ہم پہچانتے ہیں اور جن علماء سے اور اللہ والوں سے ہم محبت رکھتے ہیں اور ان کی باتوں کو سنتے ہیں اور ان سے ہم دین سیکھ رہے ہیں، اور وہ ہمیں خواب میں نظر آ رہے ہیں، یا جو علماء یا جو بزرگ یا جو اللہ والے دنیا سے جا چکے ہیں اور ہم ان سے محبت رکھتے ہیں اور ان کی کتابوں کو پڑھتے ہیں، اور جو ہے ان کو ہم کبھی کچھ پڑھ کر کے بخشتے رہتے ہیں، تو اگر ان کو ہم خواب میں دیکھ رہے ہیں تو یہ علامت ہے ان سے محبت کی۔ اور دوسری علامت ہے کہ آپ جو دین پر قائم ہے، آپ جو نیک عمل کر رہے ہیں، یہ علامت ہے کہ آپ اپنے دین پر جمے رہیے، باقی رہیے، استقامت کے ساتھ دین پر جمے رہیے۔ یہ علماء سے، بزرگوں سے، اللہ والوں سے، اللہ کے ولیوں سے ایک محبت کی طرف اشارہ ملتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ دوسرا ہے کہ اگر کسی نے خواب کے اندر دیکھا کہ اگر کسی نے خواب کے اندر لفافہ دیکھا، کوئی پیسے دے کر کے جا رہا ہے لفافے میں، یا اور کوئی چیز دے کر کے جا رہا ہے، تو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اگر اکیلی عورت اس خواب کو دیکھتی ہے تو یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ سماجی تعلقات کے حوالے سے کوئی اچھی خبر اس کو ملنے والی ہے، کوئی بہترین ہے نا، کسی عورت کے ابھی تک کسی لڑکی کے ابھی تک شادی نہیں ہوئی ہے اور وہ اس طرح کا کوئی خواب دیکھتی ہے کہ اسے کسی نے آ کر کے لفافہ دیا، تو یہ ایک نکاح کا پیغام ہے، اور اس کی طرف جو ہے اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بہت جلدی اس کے لیے جو ہے اس کا راستہ ہموار فرما دے گا، اور اس کی جو رکاوٹیں ہیں اسے اللہ رب العزت بہت جلدی دور فرما دے گا۔ یہ ہو گئی 4-5 سے خواب جو میں نے آپ کو بتلائے۔ اچھا، ایک خواب ہے کہ اگر کسی نے خواب میں سانپ کو دیکھا ہے، یہ ایک سوال پوچھا تھا کسی نے کہ خواب میں سانپ کو دیکھنا کیسا ہے؟ دیکھیے، یہ دشمن کی علامت ہے کہ آپ کے قریب میں یا پڑوس میں یا پڑوسی میں یا آپ سے کوئی ملنے جلنے والا ہے، اور اکثر علماء نے اس کی تعبیر یہی بتلائی ہے کہ خواب میں سانپ کو دیکھنا یہ دشمن سے تعبیر ہے یا کوئی آپ کا حاسدین ہے۔ تو اس بات کی فکر کی جائے کہ ہم نیک اعمال زیادہ کریں،
किसी का नुकसान ना करें और अल्लाह तबारक व ताला से तौबा इस्तिग़फ़ार करके और हमें जो है अल्लाह की तरफ रुजू करना है और उस ख्वाब से हमें पनाह मांगना है और अपने जो हासिदीन है, दुश्मन है, उनसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पनाह जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पनाह में आना है कि अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम, कि अल्लाह हमें हासिदीन के हसद से और फितीन के फितने से और दुश्मन की दुश्मनी से हमारी हिफाजत फरमा दीजिए। तो मैंने आपको 6 या 7 ख्वाब बतलाए हैं, यकीनन ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अच्छा, कोई ख्वाब देख करके और हमें इन बातों को सुन करके ये नहीं कि हम हर एक अपने ऊपर इसको जो है फिट कर लिया करें, बल्कि हर एक की ज़ात को अलग अलग देखा जाता है कि वो नेक है या बद है, या उसकी हालत कैसी है, कैफियत क्या है, और उसका बैकग्राउंड क्या है, उसके हालात कैसे हैं, और फिर उसके ख्वाब की ताबीर बतलाई जाती है। ऐसे नहीं कि हर एक के साथ एक ही ख्वाब फिट कर दिया जाए, एक ही ख्वाब की ताबीर फिट कर दी जाए। 10 लोगों ने एक ही ख्वाब देखा, लेकिन 10 लोगों के ख्वाब की ताबीर अलग अलग बनती है। इसलिए हमें सारी चीज़ें समझना चाहिए। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।